हाँ, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। सफ़र की काफ़ी थकावट जो है, सफ़र जितना भी हो, थोड़ा हो, ज़्यादा हो, सफ़र का एक प्रेशर होता है, एक थकावट होती है, वो आपको होनी होती है। फिर जब आपने सुबह उठकर अर्ली मॉर्निंग जो आपकी एक रूटीन हो, उसके मुताबिक उठकर आपने काम भी करना हो, तो फिर और भी थकावट ज़्यादा होती है। बट एनी हाउ, इससे पहले कि हम ज़रा बाकायदा वीलॉग की तरफ चलें, सुनाएँ ज़रा इमरान खान कितने बहादुर इंसान हैं। आप मेहरबानी करके ज़रा इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसके अलावा बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वक्त पे आपको वीलॉग मिलें। लाइक करें, कमेंट्स करें और इस वीलॉग को फेसबुक पर और जो यूट्यूब है इसको व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़रूर शेयर कर दें। आप लोगों की बड़ी ज़रा नवाजी होगी। दोस्तों, मैं समझ रहा था या हम समझ रहे थे कि इमरान खान गिरफ्तारी जो है वो पुरअमन तरीके से दे देगा, क्योंकि अब उसको पता है कि ये हैपन हो चुकी है। जुर्म साबित हो चुके हैं, उसके जो जो जुर्मों की लिस्ट है, उस पर अब अमल दरामद होना शुरू हो गया है। लेकिन न्याज़ी ने सोचा कि ज़्यादा मुज़ाहमत नहीं होगी, लेकिन न्याज़ी ने तो पेशावर जो मुजरिम नहीं होते, जिनको आपको ड्रग डीलर पकड़ने जाते हैं या इस तरह के दूसरे लोग होते हैं जो जराइम में मुलव्वस होते हैं, तो जब उनको पुलिस गिरफ्तार करनी होती है तो वो बाकायदा आगे से मुज़ाहमत करते हैं। कुछ इसी तरह से इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले में चीज़ें बताई जा रही हैं। आहिस्ता-आहिस्ता खबरें बाहर आ रही हैं। अब पता चला कि इमरान खान को अंदाज़ा ही नहीं था कि हफ्ते के रोज़ ही फैसला सुना दिया जाएगा और इस दिन गिरफ्तारी हो जाएगा। कि इमरान खान को था कि अभी 1 आध दिन लगेंगे, सोमवार, मंगल, बुध तक चलेगा। तो वो बड़ी रूटीन के साथ मतलब गुड स्लीप, क्योंकि ना लेट सोते हैं खान साहब, तो काफ़ी लेट वो मतलब कि सोए होंगे और सुबह उनके ज़हन में भी नहीं होगा कि सुबह मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और जब फैसला सुनाया गया तब भी न्याज़ी को अंदाज़ा नहीं था कि फौरी गिरफ्तारी होगी। इमरान खान को ये था कि अभी ज़ाहिर है फैसला सुनाया गया है तो आपको उधर से कागज़ आएँगे, इधर ये होगा, वो होगा, तो वो बड़ा रिलैक्स अंदाज़ में था। इमरान खान समझ रहा था कि अभी इस्लामाबाद पुलिस आएगी, गिरफ्तार करेगी, वक़्त लगेगा, भागने की कोई ना कोई तैयारी या कोई ना कोई जुगाड़ जो है वो कर लिया जाएगा। क्योंकि कोशिश करनी थी अदालतों से बगैर गिरफ्तारी के रिलीफ़ मिल जाए, ये तो इमरान खान साहब बड़ी देर से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अच्छा जी, शायद यही वजह थी कि इमरान खान ने खुद को बम प्रूफ वॉशरूम में छुपा लिया। अब ये खबर है कि इमरान खान साहब के घर के अंदर जो शीशे लगे हुए हैं या जो अगला हाता है जहाँ से आगे वॉशरूम शुरू होता है, वो बम प्रूफ है कि अगर खुदा ना करे कोई जंग-शंग लग जाए, कोई दुश्मन मुल्क हमला कर दे या कुछ भी हो जाए तो खान साहब जो है वो एक ऐसे बम प्रूफ इलाके में चले जाएँगे जहाँ पर किसी गोली का कोई असर नहीं होगा या बम का कोई असर नहीं होगा। अ, वॉशरूम में जब छुपाया, पता चला कि इमरान खान ने खुद को बुलेट प्रूफ ये इसके जो छुपाया, तो बताया जाता है कि बड़ी तक्को-दो के बाद वो दरवाज़ा नहायत तकनीक से बंदूकों के बट्टों से तोड़ा गया और इमरान खान को बाहर निकाला गया। अब बट्टों से तोड़ा गया, बंदूक के या कुछ और किया गया, उस दरवाज़े को जो उसकी जो तस्वीरें हैं वो आप देख सकते हैं। वो उसको बाहर निकाला गया, तोड़ा गया। इमरान खान साहब के वॉशरूम से आप सर बाहर निकल आए हैं, अब कोई आपके पास चॉइस नहीं है, आपको जाना पड़ेगा। अब ये थोड़े है कि आप वॉशरूम में छुप जाएँगे तो हम आपको यहाँ छोड़ जाएँगे, आज हम आपको लेने आए हैं और लेकर जाएँगे, आप सरकारी मेहमान हैं। इमरान खान ने कहा कि मैं कौन-सा भाग रहा था, कपड़े ही बदल रहा था। अब अंदाज़ा करें कि कपड़े बदल रहा इंसान हो और उसके दरवाज़े को तोड़ा जा रहा हो या उसके दरवाज़े के साथ कुछ ऐसी चीज़ें की जा रही हों और उसको आवाज़ें ना आ रहा हो, ये कैसे हो सकता है? अभी जब आप कपड़े बदल रहे थे, तो जब वो दरवाज़ा तोड़े हैं तो उनको बताएँ कि भाई मैं 1 मिनट में आ रहा हूँ, ये कपड़े बदल रहा हूँ, क्या प्रॉब्लम है? और मेरा नहीं ख़्याल कि अगर आप कपड़े वाक़ई बदल रहे हों और आपका दरवाज़ा पुलिस वाले तोड़े तो ये कोई बात समझ आती नहीं है। बट एनी हाउ, खान साहब तो खान साहब हैं। तो पुलिस वालों ने कहा नहीं जनाब, आप भाग नहीं रहे थे बल्कि छुप रहे थे ताकि गिरफ्तारी से बचाया जाए। जब खान साहब ने कहा कि मैं कौन सा भाग रहा हूँ, मैं कहा भाग नहीं रहे जनाब, आप छुप रहे हैं कि आप कहीं आगे पीछे हो जाए। अच्छा, अब अंदाजा करें कौमी यूथ का लीडर कितना बुजदिल आदमी है। लीडर तो खुंदा पेशानी से जेल जाता है, फिर फैसला अवाम करते हैं। नेल्सन मंडेला 27 साल जेल में रहा, जिसकी कहानियां खान साहब अक्सर हमें सुनाते हैं। तो वो किसी वाशरूम में तो नहीं छुपा होगा जब उसको गोरे उस वक्त के गोरों की जो हुकूमत थी, उस वक्त जो गोरे थे वो गिरफ्तार करने आए होंगे, तो वो वाशरूम में तो नहीं छुपे होंगे मंडेला साहब। फिर नेल्सन मंडेला की मिसालें तो खान साहब आपको पता है वो सुबह शाम हमें सुनाते हैं कि वो उन्हीं की तरज पर पाकिस्तानी कौम को निजात दिला रहे हैं किसी गुलामी से, दोनों किसकी गुलामी से। जिन सियासी हरीफों को इमरान खान ललकारता था वो बेटी समेत जेल चले जाते हैं, उफ तक नहीं करते। इमरान खान नवाज शरीफ को जमहूरी जद्दोजहद के लिए उठने वाले कदम की खाक के बराबर भी नहीं है। ये बात बिल्कुल ठीक है। इमरान खान की जो स्टोरी है या कहानी है ना, वो नवाज शरीफ साहब या किसी से, जैसे कि हामिद मीर साहब आज मुनाफकत के बड़े टॉप के मीनार पर बैठे हुए हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी वो किसी और वजह से उन पे कोई इल्ज़ाम या इनको, हरगिज़ नहीं। इमरान खान साहब वो जो इस वक़्त, खैर एनी हाउ, उसको छोड़ दें, एक नई तरफ चीज़ चली जाएगी। मज़ीद कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। इमरान खान को जब गिरफ्तार किया गया,
تب ڈی آئی جی آپریشن علی ناصر رضوی بھی موجود تھے. یہ وہی پولیس آفیسر ہے جن کی ایک آنکھ پی ٹی آئی کے انتشاریوں نے 9 مئی والے واقعے میں جو ہے جناح ہاؤس کے میں ضائع کر دی تھی. ان کو ایک آنکھ سے مطلب ان کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے. اور یہ اسی دن ہوا تھا جس دن پاکستانی دہشت گردوں نے جناح ہاؤس پر حملہ کیا تھا. علی ناصر رضوی کئی ماہ بیڈ پر پڑے رہے. عمران خان کو ندامت ہوئی تو رضوی صاحب سے معافی مانگی اور کہا میرا قصور نہیں تھا. اب جب خان صاحب پولیس کے حوالے ہیں تو پولیس افسران کا کہنا ہے کہ آپ لوگ سے گلا نہیں ہے, آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. جی اب یہ خان صاحب, ظاہر ہے خان صاحب کو پتا ہے کہ اب خان صاحب جو ہے وہ سارا اب ان کے مہمان ہیں تو اب وہ کیا کریں, اپنے میزبانوں سے کوئی بدتمیزی تو نہیں کر سکتے. وہ تب تک کرتے تھے بدتمیزی جب تک ان کو یقین نہیں تھا کہ وہ گرفتار نہیں ہو رہے. اچھا جی, کل سارا دن پی ٹی آئی کے مجاہد سوشل میڈیا پر عمران خان کو رہا کراتے رہے. ایسی ایسی فیک ویڈیو لگا کر پروپوگنڈا کرتے جن میں دکھایا جا رہا تھا کہ عوام کے ہجوم نے عمران خان کو اٹک جیل سے باہر نکال دیا. 9 مئی کے بعد جب کوئی باہر نہیں نکلا, مقبولیت ختم ہوگی, تو ڈاکٹر اسلام گروپ نے چند ٹویٹر اکاؤنٹ سے پرانی ویڈیو لگائی اور دعویٰ کیا کہ لاکھوں عوام اٹک جیل کے باہر پہنچ گئے ہیں. اچھا جی, حالات بہت کشیدہ ہو گئے ہیں لیکن حقیقت اس کے برعکس تھی. جب اٹک جیل کی اصل صورتحال تو وہاں مطلب جب آپ وہاں پہ اکثر جو دوست کیمرہ لے کے پہنچ رہے دیکھا تو وہاں پر بندہ نہ بندے کی ذات ہے. وہ جو پرانی ویڈیو, اس میں کچھ لوگوں نے سویٹر پہنے ہوئے ہیں, کچھ جیکٹ پہنے ہوئے ہیں. تو پرانی ویڈیو جو عمران خان کی جو ٹیم ہے وہ ان کو جو پرانی ویڈیو نکال کر لوگوں کے اندر ایک جذبہ جنون اور پتہ نہیں کیا پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے. انہوں نے پتہ نہیں دکھایا کہ کون سی قیامت آ گئی اور کیا ہو گیا, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا. وہ سب سامنے تھا. وہاں پر پولیس کے چند لوگ کھڑے تھے اور ایک گاڑیوں کو روکنے کے لیے کوئی 2-4 جنگلے پڑے تھے. اس کے علاوہ دنیا کی کوئی چیز نہیں تھی وہاں پر. حالات کافی کشیدہ ہو گئے ہیں لیکن حقیقت برستی جیسے میں آپ کو بتا چکا کہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا. میں آج بھی کہوں گا کہ عمران خان کا اصل زہر یہ سوشل میڈیا جو پروپیگنڈا کر کے گمراہی پھیلاتا ہے. اس کو پکڑیں, اس کا توڑ نکالیں, اس کا کنٹرول کریں. جھوٹ ہماری جو نسل ہے نا اس کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اچھا جی, عمران خان کا ایک خاتون نے بہت نقصان کر دیا. عمران خان اٹک جیل میں بند ہے لیکن اٹک سے پی ٹی آئی کے میجر طاہر صادق کے رشتہ دار ہیں ایمان طاہر, انہوں نے ٹویٹ کر کے بڑا دعویٰ کیا کہ اپنی طرف سے تو بڑا تیز لایا لیکن نیازی کو نقصان پہنچا دیا. کیسے بتاتے ہیں آپ کو. محترمہ نے ٹویٹ کیا ہے کہ پل پل کی خبر ہمیں تو پہنچ رہی ہے. میجر طاہر صادق نے اٹک کے اندر 25 سے 30 ہزار ملازمتیں دلوائی ہیں ہر محکمہ میں, ہر جگہ, لہذا خبر کے بے شمار ذرائع ہیں. اب اندازہ کریں کہ یہ اتنے عقل مند لوگ ہیں کہ اگر آپ ایسی چیز ہے جیل میں آپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا کام کر رہے ہیں تو یہ بات کرنے کی ضرورت کیا ہے. اب وہاں پر تو اس کا مطلب ہے کہ سارا جو عملہ ہے وہ چینج کر دیا جائے گا. محترم نے اس میں دعویٰ کیا کہ اٹک جیل سے ہمیں سب خبریں مل رہی ہیں, یعنی کہنا چاہ رہی تھی کہ جیل میں جو ملازم ہے وہ سارے میجر طاہر صادق نے رکھوائے ہیں, اس لیے خان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب محترمہ نے اس سہولت کاری کا خود اعتراف کیا تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے. اب فوری طور پر سوچا جا رہا ہے کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جائے. اڈیالہ جیل میں عمران خان کی ساری سہولت کاری ختم ہو جائے گی. ایک اور بھی خبر پتہ چلی ہے کہ عمران خان کو بی کلاس دی گئی ہے. بی کلاس ہی میاں نواز شریف کو دی گئی تھی. بی کلاس کے مطابق عمران خان کو 21 انچ کا ٹی وی, ایک کرسی, ایک میز, ایک بسترا جسے آپ میٹروس کہتے ہیں, باتھ روم کی سہولت, اخبار پڑھنے, کپڑے دھونے کا سامان بھی ملے گا اور ہفتے میں ایک بار اپنی فیملی کو مل سکتے ہیں. یعنی عمران خان کی وہ خواہش پوری کر دی جو وہ نواز شریف رکھتا تھا. جی, یہ وہ تمام چیزیں عمران خان کو دی جائیں گی. عمران خان صاحب اپنے کپڑے خود ہی دھویا کریں گے, خود ہی پہنا کریں گے. ساتھ میں ان کو ظاہر ایک وہ جو ایک ساتھ میں ملازم یا وہ جو جیل کا ایک قیدی ہوتا ہے اس کو ساتھ بڑے لوگوں کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے. تو اب ہم دیکھیں عمران خان صاحب کے ساتھ کسی کو لگایا جائے گا. لیکن عمران خان جو دوسروں کے لیے مانگتا تھا خدا کی ذات نے وہ عمران خان کو وہ دے دیا. یہ بڑی ایک خدا کی قدرت کی طرف سے میرے خیال میں ایک انصاف کہہ لیں کہ رب جو ہے وہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے, رب کو سب نظر آ رہا ہوتا ہے کہ آپ جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتے ہیں نہیں کھودنا چاہیے, جو دوسروں کا نقصان کر رہے ہوتے ہیں نہیں کرنا چاہیے. وہ سب کچھ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اور یہی اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. جب وہ کسی کا اے سی اتارنے کی بات کرتے تھے یا وہ کسی کا گھر سے کھانا کھوانا بند کرتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ ملنے نہ دیں. اب اندازہ کریں وہ آپ کو نواز شریف صاحب والا قصہ یاد ہوگا جس میں انہوں نے اپنی بیگم سے اپنے بچوں سے بات کرنے کے لیے کہا کہ ان کی بیگم کی طبیعت خراب ہے. تو ان سے کہا گیا جی کہ آپ کے منٹ ختم ہو گئے ہیں. تو وہ جو جیلر بیٹھا انہوں نے اس کے ساتھ جو بھی میاں صاحب کی جو بھی گفتگو ہوئی وہ آپ کو بہت دفعہ سنا چکے ہیں. تو کیا آپ عمران خان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوگا؟ اس لیے ہوگا کہ عمران خان نے دوسروں کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہوا ہے.
अच्छा, आखिर में साजिश के एक और मोड़ पर बात करूँगा जो साकब नसार की तरह सफाइयाँ और वज़ाहतें दे रहा है। जी, आसिफ सईद खोसा ने, जिसने शरीफ खानदान को सिसिलियन माफिया करार दिया था, जो इस बेंच का सरबराह था, जिसने नवाज शरीफ साहब को नहल किया था, इसने बिला वास्ता माफ़ी माँगी है। मसूफ ने पहली बार लब कुशाई की, एक सहाफ़ी को इंटरव्यू में कहा कि मैंने नवाज शरीफ को सिसिलियन माफिया या गॉडफ़ादर करार नहीं दिया था, यानी मसूफ भी साकब नसार की तरह अपने गुनाह धोने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कौम सब जानती है, सब पता है, यहाँ मुल्क की चलती तरक्की को रोकने वालों को कोई मेरे ख्याल में माफ़ी मिलने वाली नहीं है, ना कोई इस किस्म की माफ़ी मिलेगी। लेकिन ज़ाहिर है, इन लोगों को अब नज़र आ रहा है कि ये गलत कर बैठे हैं, ज़्यादती कर बैठे हैं अपने साथ भी, मुल्क के साथ भी, और उसका ख़मियाज़ा आज जिस तरह आप लोग भुगत रहे हैं, वो सब कुछ आपके सामने है। बट एनी हाउ जी, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें, इजाज़त दें, इंशाअल्लाह ताला अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़रूर शेयर करें, और उसके अलावा सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जो जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है, वो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। खुदा हाफ़िज़।